खुशाब और जेहलम के बीचों बीच वाक़या लिल्ला टाउन से ताल्लुक़ रखते हैं। वालदैन ने ऐसा क्या किया कि आपके 2-3 भाई गवर्नमेंट सर्विस में आ गए, एक FPR से रिटायर हुए, एक सोशल सर्विस में चले गए, आप पुलिस में आ गए? सर भाई, दोनों का कंट्रीब्यूशन बहुत होता है, वालिद का भी और वालदा का भी। लेकिन मेरी वालदा बिल्कुल पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन उन्हें ये एहसास ज़रूर था कि मैंने अपने बच्चों को तालीम देनी है। आई एम टॉकिंग अबाउट अर्ली 80s। तो उस ज़माने में फ़ीमेल बच्चियों को मास्टर्स कराने का या यूनिवर्सिटी भिजवाने का कोई रवाज नहीं होता था। तो मेरी 4 बहनें हैं और वालदा ने चारों को पंजाब यूनिवर्सिटी से मास्टर्स कराया। तो उस समय मैं समझता हूँ कि वालदा का रोल बहुत इम्पॉर्टेंट है। उनके जहन में एक बात बैठी हुई थी कि मैंने बच्चों को तालीम देनी है। तो सिंस रूरल बैकग्राउंड था, तो वालिद की ख्वाहिश थी कि कोई बच्चा फ़ौज में या पुलिस में ज़रूर जाए। तो बड़े भाई साहब चूँकि FBR में जा चुके थे, मुझसे 12 साल सीनियर हैं, अभी रिसेंटली रिटायर हुए हैं, तो वो उनको देख के मुझे भी एक शौक़ था कि जी सिविल सर्विस ज्वाइन करनी है, और फिर जो किस्मत होती है वो आपको वहाँ पे ले आती है। पुलिस वाले तो बड़े सख्त गिर होते हैं, डंडा चलाते हैं। आपने बेसहारा बच्चों को पालना शुरू कर दिया, ये कैसे? इसमें बेगम का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। जो मेरे फादर इन लॉ थे मेजर रशीद बड़ाइच, वो बहुत ज़्यादा इस तरह के काम करते थे, लंगर बांटते थे और सर्दियों में रज़ाइयाँ तकसीम करते थे। तो बेगम चूँकि अकलौती औलाद है, तो उसने ये लेगेसी वहाँ से ली। पुलिस का जो रवैया है उससे लोग शाकी रहते हैं, लोगों को गिला रहता है। तो आपके क्या पहले अपने रवैये में तब्दीली की, फिर ये बच्चों से मोहब्बत शुरू की? हमारे इस इंस्पेक्टर जनरल ने इंफ्रास्ट्रक्चर में बेतहाशा तब्दीली कर दी है। थानों में अब लोग जाके अपनी वेडिंग शूट्स करा रहे हैं। इस लेवल पे हमने थाने कर दिए हैं। रवैया अभी भी तब्दील होने की ज़रूरत है, लेकिन जो 76 सालों में पुलिस को इस्तेमाल किया गया है वो 1.5-2 साल में तो नहीं ठीक हो सकती। और पहली दफ़ा हुआ है पंजाब पुलिस की हिस्ट्री में कि ट्रेनिंग पे बहुत तवज्जो दी जा रही है। मैं ये कहता हूँ कि जो ट्रेनिंग है वो किसी भी इंस्टीट्यूशन का बैकबोन होता है। आप तो 2 ट्रेनिंग अदारों में काम कर चुके हैं। मैं पहले मोटरवे में ट्रेनिंग दिलाई, अब आजकल आप पुलिस को दे रहे हैं। मैं बड़ा लकी हूँ, और मैं समझता हूँ कि मेरा शायद वो टेम्परामेंट भी नहीं है जो पुलिस में नॉर्मली लोगों का होता है। तो आई प्रेफर कि कोई ऐसी जगह हो जहाँ आपको सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन हो। अभी हम कॉलेज जाएंगे, मैं आपको दिखाऊंगा कि आज से 1.5 साल पहले ये कॉलेज क्या था और अभी हमने इसका हुलिया क्या कर दिया। अच्छा, ये बताएं मुझे कि घर में भी पुलिस वाला रवैया होता है या घर आकर बिल्कुल? नहीं, मेरा बाहर भी पुलिस वाला रवैया नहीं होता, और घर तो बिल्कुल ही। आई एम अ वेरी काइंड फादर। माशाल्लाह 2 बेटियां हैं, 2 बेटे हैं, और उन्हें मैंने टोटल लिबर्टी दी हुई है। कितनी मेहनत की आपने जब आपने मुकाबले का इम्तिहान दिया, और क्या ऐसा आपने हरबा नुस्खा आजमाया कि जिससे पुलिस सर्विस में आ गए? सर भाई, शुरू से ही आई वॉज़ अ वेरी गुड स्टूडेंट। मेरी जो बड़ी से छोटी बहन हैं सरगोदा होती हैं। मेरी बेसिक स्कूलिंग PF कॉलेज सरगोदा की थी। वो मेरी टीचर भी थी, मुझे उनसे मार भी बड़ी पड़ी। तो लेकिन उन्होंने मेरी बेस इतनी स्ट्रॉन्ग कर दी थी कि वो मुझे ज़िंदगी में दोबारा ट्यूशन रखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो CSS के लिए देखिए, मेहनत का तो कोई नेमुल बदल है ही नहीं है। आप मेहनत करें और फिर किस्मत भी होती है, तो अल्लाह ताला आपको फिर रिवॉर्ड देते ही देता है। मेहनत का कोई नेमुल बदल नहीं। लिल्ला साहब, अपने तारीख़ में मास्टर्स किया पंजाब यूनिवर्सिटी से। तारीख़ क्या बताती है कि पाकिस्तान आज ऐसा क्यों है, पुलिस ऐसी क्यों है, हम शहरी ऐसे क्यों हैं? तो तारीख़ तो मेरी तो बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि कम से कम पाकिस्तान की तारीख़ ठीक लिखी जाए, लेकिन वो अभी तक मैं कहीं पढ़ नहीं सका। तो मुसलमानों की तारीख़ भी आपको आइडिया है कि जी बड़ी मिक्स्ड किस्म की और कॉम्प्लिकेटेड किस्म की है। तो पाकिस्तान की तारीख़ हमें असल में पढ़ाई ही नहीं गई है। तो मैं समझता हूँ, मेरी ख्वाहिश है कि कोई शख्स पाकिस्तान की तारीख़ लिखे और हकीकत लिखे। फैमिली से नाश्ते के टेबल पर मुलाकात हुई। घर की बास पुलिस है या हाउसवाइफ? मुझे लगता है कि घर का बॉस हमेशा मर्द को होना चाहिए। हम लोगों का क्योंकि रूरल बैकग्राउंड है, तो हमारे में यही होता है कि घर में बॉस हमेशा जो है ना वो हस्बैंड ही होता है।
بیویاں بڑی چلاک ہوتی ہیں, کہتی ہیں کہ خامد گھر کا باز ہے, چلاتی سب کچھ وہ ہیں. یہ حقیقت ہے. مجھے ہمیشہ یہ لگتا ہے کہ جب بچوں کا بھی کوئی معاملہ ہو یا کچھ بھی, میں ڈیسیجن اگر لے بھی لوں نا تو ہمیشہ اپروول محبوب کی ہوتی ہے, اس کے بعد کچھ نہ کچھ ہم جو ہے نا پھر اس کے بعد کچھ اس پہ ایکشن لیتے ہیں. گھر کا خرچ کون چلاتا ہے؟ وہ میں چلاتی ہوں, کیونکہ انہوں نے ڈے 1 پہ ہی سارے پیسے میرے حوالے کر دیے تھے, اور انہوں نے اپنی سلامیوں کے بھی جو پیسے تھے وہ بھی مجھے دے دیے تھے کہ بس سب سے تم نے یہ سب کچھ مینیج کرنا ہے. لڑائی کون کرتا ہے اور کیسے ہوتی ہے؟ اس کا جواب مجھے لگتا ہے محبوب آپ کو بہتر دیں گے, کیونکہ اپنے منہ سے بتاتے ہوئے اچھا نہیں لگتا کہ میں ہی کرتی ہوں. لڑائی جو ہے نا وہ بہت کم ہوتی ہے اور باقاعدہ پلان کر کے ہوتی ہے. دروازہ بند کر کے کہ بچوں کو پتہ نہ چلے, تو پھر لڑائی ہوتی ہے اور آخر میں معافی صاحب سے بندے نہیں مانگنی ہوتی ہے. اچھا, ان کی سب سے اچھی بات کون سی ہے اور کون سی ایسی بات ہے جس پہ آپ کو گلہ رہتا ہے؟ سب سے اچھی بات یہ کہ دل کے بہت اچھے ہیں, ہر کسی کے کام آتے ہیں. کوئی بھی اپنا مسئلہ لے کے آ جائے تو اس کو یہ اپنا مسئلہ سمجھ کے نا اس کے لیے سیریسلی اس پہ ایکشن لیتے ہیں, اور ان کو ہوتا ہے کہ بس اب میں نے اس مسئلے کو حل کرنا ہے. ان ریٹرن اتنا زیادہ ان کے ساتھ نہیں ہوتا, تو پھر یہ تھوڑے سے سینٹی ہو جاتے ہیں, یہ تھوڑا سا ایموشنل ہو جاتے ہیں. تو وہ میں انہیں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ایکسپیکٹیشن نہیں رکھیں, اگر آپ نے کرنا ہے آپ کریں, بٹ ایکسپیکٹ نہیں کریں. آپ کو اپنی اہلیہ کی کیا بات سب سے پسند ہے؟ شی از ویری کیئرنگ, اور میرا جتنا بھی اسٹاف ہے جو میں اسلام آباد پوسٹڈ رہا, کوئٹہ رہا, ان کا اب میرے سے رابطہ نہیں رکھتے. وہ ابھی بھی صوفیہ سے رابطے میں ہیں کہ جی بیوی کا آپریشن ہے, بچے کا داخلہ کرانا ہے. تو شروع سے ہی شی از ویری کیئرنگ. آئی تھنک سب سے اچھی بات مجھے یہ لگتی ہے کہ بابا بہت کیئرنگ ہے, اور مطلب جو بھی آتا ہے نا اس کی ہیلپ کرتے ہیں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ بابا سے کسی نے ہیلپ مانگی اور انہوں نے ہیلپ نہ کی ہو. اور آئی تھنک مجھے سب سے بری بات بھی یہ لگتی ہے کہ کبھی کبھی بہت زیادہ ہو جاتا ہے اس طرح کہ اپنا چھوڑ کے پھر باقی سب کا کرنا, لیکن مجھے سب سے اچھی بات بھی یہی لگتی ہے. آپ یہ بتائیں کہ ماما اور بابا میں سے دونوں میں سے کون پسند ہے اور کیوں؟ بابا اس لیے پسند ہیں کیونکہ وہ مجھے چیزیں لے کے دیتے ہیں. نہیں, ماما سختی کرتی ہیں؟ اچھا. میں انکل بزنس پڑھ رہی ہوں, میری ایکسٹرنل ڈگری ہے لنڈن افیلیٹیڈ, اور اس کے علاوہ زیادہ ٹائم فاؤنڈیشن میں ہی ہوتی ہوں ماں بابا کے ساتھ. فاؤنڈیشن میں کیا کرتی ہیں آپ؟ میں بچوں کی بڑی بہن بھی ہوں تو ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرتی ہوں, پھر آفس کا جو بھی برڈن ماما کا شیئر کرنے کی کوشش کرتی ہوں, مینجمنٹ اور وہ سارا دیکھنا. اور آپ کو اپنے بابا کی کون سی بات سب سے اچھی اور کون سی سب سے بری؟ سچ سچ بتانا. مجھے بابا کی سب سے اچھی بات لگتی ہے کہ میں ان کی فیوریٹ ہوں, وہ مانتے نہیں میں ہوں. اور سب سے بری بات تو مجھے کوئی بھی نہیں لگتی, ان کی ساری باتیں اچھی ہیں. سب سے جو اچھی بات ہے مجھے لائک کبھی کچھ نہیں کہا کسی بھی بات پہ, بے شک وہ نمبرز ہیں یا کچھ, یا مجھے کسی بات پہ بھی نہیں روکا. دیٹس دا بیسٹ تھنگ. اور بری بات ایسے ہوتی نہیں ہے کہ لائک میں اپنے فادر کی ایسی کوئی بات نہیں جو بری میں مانتا ہوں. اپنے ذاتی گھر میں 3 نومولود یتیم بچوں کی پرورش کر رہے ہیں. آپ کے گھر کی آرائش و سجاوٹ کس نے کی ہے؟ آپ اس میں آپ کا کردار ہے یا آپ کی وائف کا؟ بیگم صاحبہ نے لبرٹی دی تھی کہ جی میرا ایک ڈریم تھا کہ جی میں کوئی آرتھوڈاکس قسم کا انسان ہوں, ماڈرنزم میں بہت زیادہ بلیو نہیں کرتا. تو پرانی آپ نے ساری پرانی کھڑکیاں, دروازے, یہ چارپائی, یہ سارا کچھ کہاں سے لیا ہے؟ یہ ساری انٹیک کی کلیکشن ہے. یہ جو مین ڈور ہے یہ میرا ایک دوست ہوتا ہے انڈیا میں, اس نے ہمیں گفٹ کیا تھا, اور اٹ از 300 ایئرز اولڈ. تو یہ ساری پھر انٹیک ڈفرینٹ جگہوں سے کلیکٹ کی, اور صرف ہم نے گھر کو پھر ایک ماڈرن اور آرتھوڈاکس کا ہم نے مکسچر سے دیا, لیکن گھر مینٹین صاف ظاہر ہے بیگم صاحبہ کرتی. کیوں جی, آپ یہ بتائیں کہ خیالات ماڈرن ہیں یا آرتھوڈاکس ہیں؟ مجھے لگتا ہے ہم دونوں کے ہی تھوڑے آرتھوڈاکس ہیں خیالات. دیکھنے میں شاید ہم نہیں لگتے ایسے, لیکن ہم اصل میں ایسے ہی ہیں. یعنی دیکھنے میں ماڈرن ہیں, خیالات میں پرانے ہیں. دیکھنے سے ماڈرن لگ دے, اندروں پنڈو ہے.